अच्छा जी, ये एक आज की स्ट्रीम में बड़ा ज़रूरी है कि इस बात को एहसास दिलाया जाए कि जो हम लैंग्वेज यूज़ करते हैं, स्पेशली जब आप उस ग्रुप से आपका ताल्लुक नहीं होता, क्योंकि हम एक्स मुस्लिम हैं, इसलिए हम थोड़ी-सी ज़्यादा डिस्काउंट ले जाते हैं, ज़्यादा थोड़ा-सा ना इसके ऊपर हम फ़ायदा उठा जाते हैं, लेकिन हमारे ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जी, एज़ क्रिटिक्स ऑफ इस्लाम, हम लोगों के ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हम अक्सर, मैं अपनी बात करूँगा, मेरे जैसे बहुत सारे जो एक्स मुस्लिम्स हैं, हर वक्त हम इस बात के ऊपर जोर देते रहते हैं कि हम इस्लाम के ऊपर तनकीद करते हैं, मुसलमानों इंडिविजुअली तो मुसलमानों के ऊपर तनकीद की जा सकती, कोई मुसलमान जैसे पिछले हफ्ते वो पकड़ा गया था जिसे कुत्ते के साथ जूम कर दिया, या किसी हिंदू ने किसी लड़की की लॉन्चरे उठा के सूंघता था वगैरह वगैरह, तो इंडिविजुअली तो आप उन लोगों को उनके ऊपर बात कर सकते हैं, लेकिन एज अ ग्रुप आप लोगों को नहीं डिमोनाइज कर सकते। तो ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट जुज है, और स्पेशली अगर आप किसी दूसरी कौमियत से ताल्लुक रखते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि हम एक्स मुस्लिम है, थोड़ा सा हमें डिस्काउंट मिल ही जाता है कि भाई ये तो आपस में, ये ऐसे है जैसे अगर काला दूसरे काले के लिए एन वर्ड यूज करे, तो लेकिन गोरा करेगा तो तूफान आ जाएगा, या हम जैसे ब्राउन नॉन स्याह फाम बंदा करेगा तो ज्यादा उसके ऊपर शिद्दत आएगी। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि जब हम इस्लाम के ऊपर क्रिटिसाइज करते हैं तो उसका एक रिजल्ट ये निकलता है कि बहुत सारे लोग जो राइट विंग के होते हैं, फार राइट विंग के, चाहे वो गोरों के फार राइट के हों या अपने ये हिंदू भक्त हों, वो उसको, हमारे वर्ड्स को कैच करते हैं और उससे अपनी नफरत जो उनके दिलों में भरी हुई है मुसलमानों के लिए एज अ ग्रुप ऑफ पीपल, उसके ऊपर वो फिर उसका इस्तेमाल करते हैं। जो हमने हमेशा, मैंने अपनी हर वीडियो में कहा है, चाहे मुसलमान हो या हिंदू हो, एज अ ग्रुप ऑफ पीपल उनको डिमोनाइज नहीं किया जा सकता। हाँ, उनके जो नजरियात हैं, अकीदे जो हैं, उसके ऊपर खूब टिका के करें बात। इस्लाम के अंदर जो लौंडियों का है, बीवियों की मार कुटाइयां हैं, जिन भूत, हजरत मोहम्मद के उड़न घोड़े और वो मट्टी के परिंदे, हजरत ईसा के, इब्राहिम के वगैरह, ये सारी चीजें जो हैं, चूंटियों से बातें वगैरह, ये सारी चीजों के ऊपर बात हो सकती है और उसका ऊपर तंजिया बात भी हो सकती है। लेकिन गोरों में भी अनफॉर्चुनेटली ये मसला है, और अभी एक बहुत बड़ा हाई प्रोफाइल का किस्सा गया है यूके में। ये एक मुसलमान लड़की है, ऐश सरकार, जो जर्नलिस्ट है। इसने आखिरी दिसंबर में एक, इसको बेचारी को, चूंकि ये सिर्फ एक मुसलमान है, इसको वो कहा गया कि जो हजरत मोहम्मद के लिए वर्ड यूज करते हैं, पी वाला, कि बच्चों के साथ जो ज्यादतियां करता है वगैरह, हजरत आयशा की उम्र की वजह से लेके, और दूसरा, और ये पी का वर्ड मैं इसलिए नहीं बोला क्योंकि यूट्यूब में प्रॉब्लम हो जाती है, और उनको एक जहादिया इस्लामिस्ट बोला गया। इस्लामिस्ट भी उसको हम कहते हैं, इसके अंदर भी डिग्रीज हैं। एक होता है जहादिया जो अमली तौर पे लड़ता है, इस्लामिस्ट उसको कहते हैं जो खुद लड़ता तो नहीं है, लेकिन वो इस्लामी बातें करता है, इस्लामी निजाम को राइज करना चाहता है। फिर आता है एक मीडियोकर मुस्लिम, जो यानी एक नॉर्मल, उसको कोई इतना इंटरेस्ट नहीं होता, 5 वक्त की नमाजें रोजे पढ़ लेगा, लेकिन उसको कोई इतना कोई खास नहीं, वो अपने बिजी होता है अपनी लाइफ में। फिर चौथा जो वर्जन है, जो सबसे वर्जन है, वो एक मॉडर्न एग्नोस्टिक टाइप, एग्नोस्टिक तो नहीं, एक मॉडर्न और यानी सेकुलर टाइप जो मुसलमान, जिनको ये लिबरल्स वगैरह कहते हैं, वो होते हैं। तो ये 4 शेप्स हैं, ये 4 फॉर्म्स हैं मुसलमानों की। तो इस लड़की को ये उस चौथी फॉर्म में आती होगी, लेकिन क्योंकि वो मुसलमान थी, इसके ऊपर एक ब्रिटानिया की जर्नलिस्ट ने इसके ऊपर हमला कर दिया। जूली बर्चिल, जूली बर्चिल ने इसके ऊपर हमला कर दिया, इसको पी वाला वर्ड बोला, क्योंकि ये हजरत मोहम्मद को मुसलमान है तो हजरत मोहम्मद को मानती है, और हजरत मोहम्मद को मानती है तो इसका मतलब उसने खुद ही टांके जोड़ लिया कि इसका मतलब तू भी वही है, उसको वर्शिप करने वाली है, या तू एक इस्लामी है। यही जो भक्त वगैरह जबान इस्तेमाल करते हैं लोगों के ऊपर। तो एनी हाउ, ये जूली बर्चिल ने किया, उसके ऊपर तरह तरह की, उसके ऊपर अपने ट्रोल्स छोड़ दिए, गंदी गंदी बातें उसके ऊपर, लड़की के ऊपर उकसाई लोगों ने, फिर उसको गंदी गंदी गालियां निकाली कि भाई इसका फ्रेंच फार राइट जो लीडर मरीन लापेन है, उसके साथ थ्रीसम कैसा होगा, इसको मार देना, खुदकुशी कर लेनी चाहिए, इसकी वो जो खतने अफ्रीका में, और हजरत मोहम्मद की बुखारी की हदीस भी है औरतों की खतनों पे भी, तो उसके ऊपर भी जुगत मारी इसको कि शायद इसके भी खतने हुए में होंगे जैसे। तो बहरहाल अफ्रीका में ये प्रॉब्लम फीमेल जेनिटल की जो होती है, खतने, तो उसके ऊपर ये भी कहा गया, यानी तरह तरह की बातें की। तो लेकिन बहरहाल उसके ऊपर फिर अब बैकलैश आया कि जो जूली बर्चिल एक किताब छाप रही थी, वो उन्होंने कैंसिल कर दी कि अब हमने इसकी किताब नहीं छापनी। तो उसने फिर वही हुआ, फिर ये कैंसिल कल्चर है, लेकिन ये वाला कैंसिल कल्चर इतना बुरा नहीं है,
کیونکہ یہ کھل کے اس عورت نے ریسزم کا مظاہرہ کیا اور اس کو پھر اس کی اپالوجی اس نے دی. اس نے ایک تو اپالوجی بھی دینی ہے, صحیح بات کے اوپر دو. اب اس نے اس جیسے لوگ جو ہیں, یہ اس طرح کے بھکت اور یہ جو رائٹ ونگر جو ہوتے ہیں اتنے بیوقوف ہوتے ہیں, ان کی وجہ سے ہر چیز ہی خراب ہو جاتی ہے. پہلے تو اس نے ذاتی طور پہ اس کے اوپر اٹیک کیا, لڑکی کے اوپر, چونکہ وہ صرف مسلمان ہے. کوئی وہ حجاب نہیں پہنتی, کوئی اس نے اسلامی بات نہیں کی. بس اس نے یہ کہا کہ اس کا جولی برچل کا جو دوست تھا, اس نے ایک ٹویٹر پہ ایک ٹویٹ ماری 9 سال پہلے. اس نے کہا کہ میں کبھی بھی ٹیچر نہیں بن سکتا, کیونکہ اگر میں ٹیچر ہوتا تو جو میرے سامنے جو پیارے پیارے بچے ہیں ان کے اوپر میری نظر خراب ہونی تھی. یہ اس نے کہا. تو صرف اس نے اتنی سی اس کے اوپر اس نے ری ٹویٹ کیا اس لڑکی نے, مسلمان لڑکی نے, ایش سرکار نے, اور اس نے کہا کہ کتنی دیکھو غلط بات اس نے کی ہے. تو اس کے اوپر اس نے پلٹ کے اس کو جگت مار دی, کیونکہ وہ جولی کا دوست تھا. جولی نے اس کے لیے کہہ دیا کہ دیکھو اس کا تو اپنا نبی جو ہے اس کی 9 سال کی بیوی تھی, یہ تو جہادیے ہیں, اس کی تو ختنے ہوئے ہوں گے وغیرہ وغیرہ. تو اس طرح کی اس نے اس کے اوپر اپنے ٹرول چھوڑ دیا, اور بیچاری کو کافی مینٹل سٹریس کا سامنا ہوا, اور اس کو گندی ریسس قسم کی باتیں کی. یہ جو میں نے انڈر لائن کیا, آپ اس کو اگر پڑھ سکتے ہیں. تو اینی ہاؤ, تو یہ اس نے کام کیا جس کی وجہ سے پھر اس کو کینسل ہو گئی وہ جولی برچل. اور اب کینسل ہونے کے بجائے یہ کہتی کہ ہاں میں نے ریسسٹ باتیں کی ہیں. اس نے اسلاموفوبیا کا ٹیکا لگا دیا. عورت نے, جولی نے خود ہی اپنے اوپر لگا دی کہ ہاں یہ اسلاموفوبک بات تھی. حالانکہ اسلاموفوبک کوئی چیز نہیں. آپ اگر اسلام کے اوپر کرٹیسائز کرتی ہے عورت تو ٹھیک تھا, اس کو اسلاموفوبیا نہیں کہنا تھا, لیکن اس نے چونکہ مسلمان کو اٹیک کیا اس لیے وہ مسلموفوب تھی یا اینٹی مسلم بگڑ تھی. تو یہ لیکن اس نے کیا کرائے پہ پانی پھیر دیا, اور اس طرح اسلاموفوبیا کا جو جھوٹا نیریٹو ہے اس کے اوپر ٹھپا لگ گیا. اور یہ بھی ایک بڑی عجیب سی مجھے حیرت ہوئی یہ پڑھ کے کہ یہ اس نے جو حرکتیں کی, تو ٹائمز نے لکھا کہ یہ تو جی بڑا غلط ہو گیا اس کے ساتھ, یہ لڑکی تو جولی برچل تو اسلام کو کرٹیسائز کر رہی تھی بھائی. اسلام تو یہ کینسل کلچر دیکھو, وہ جو ہے وہ کستانی پاگل ہو گئے وغیرہ وغیرہ. بھائی یہ اسلام کے اوپر کرٹیسائز نہیں کر رہی تھی, اس نے ایک عورت کے اوپر اٹیک کیا اور اس کو خمیازہ بھگتنا پڑا. تو اس لیے میں اس لیے آ رہا ہوں آپ کو اس لیے نیوز شیئر کی. تو جو ہندوستان میں بھی جو زبان استعمال کی جاتی ہے یہ بڑی میٹر کرتی ہے, اسپیشلی جو انفلوئنشل لوگ ہیں, جو جرنلسٹ ہیں, انٹلیکچوئلز ہیں, سیلیبریٹیز ہیں, پولیٹیشینز ہیں. ایک تھڑے کے اوپر بیٹھ کے تو کوئی بات کر رہا ہوگا جی سو مسلمان ایسے ہیں, یا کوئی کہہ رہا ہو ہندو ایسے ہیں, کافر ایسے ہیں, ان کی اتنی ریچ نہیں ہوتی, ان کی 5-10 لوگوں نے سننی ہے زیادہ سے زیادہ. لیکن جب ایک جرنلسٹ یا کوئی انٹلیکچوئل اس طرح کھل کے بات کرتا ہے تو ان کے پیچھے ہزاروں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں جو یہ ایک سینٹیمنٹ ابھارتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ وہ سینٹیمنٹ جو ابھر رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں پوری, چاہے فار رائٹ کا ہو ویسٹ میں ہو, یا ہندو بھکتوں کا ہندوستان میں ہو, یا ایون پاکستان میں ہو, مسلم بھکت جو ہیں, مومنین جہاریز جو ہیں. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ اپنی زبان کے اوپر چیک رکھا جائے کہ جب آپ بات کر رہے ہیں آپ اسلام کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, مسلمان کو نہیں کر رہے. مسلمان ایک انسان ہے, انڈیویجولی وہ غلط ہو سکتا ہے, لیکن جو گروپ آف پیپل ہے اس کے اوپر آپ ایسی بات نہیں کر سکتے. اس کے اوپر میں نے آپ کو یہ ایک ایگزامپل دینی ہے اسی کے اوپر کہ اب ہمارے اوپر ہم جیسے لوگ, ہم سے زیادہ اسلام کے اوپر کون کرٹیسائز کرتا ہوگا, لیکن آپ کو میرا خیال کوئی 500 کے زیادہ, کچھ 1000 کے قریب ویڈیوز 2-3 چینلوں پہ پڑی ہوئی ہیں. آپ کو کبھی ایسی کوئی بات نہیں ملے گی جس میں نے اکسایا ہو مسلمانوں کے خلاف. کچھ مسلمانوں کے کرتوت جو ہوتے ہیں یا معاشرے کے کرتوت ہوتے ہیں وہ میں ضرور دکھاتا ہوں, لیکن کبھی اس کی وائلنس کی یا ان کی طرف نفرت کی کبھی تلقین نہیں کی. اسلام کے اوپر خوب ٹکا کے کی ہے, اسلام کا خوب شغل لگایا, اس کی کرٹیسزم کی ہے. اس کے ریزلٹ میں ہمارے اوپر اس وقت ہزاروں لوگ گالیاں دے رہے ہوں گے, قتل کے ہو سکتا ہے کئی لوگ پلان بھی بنا رہے ہوں گے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں بھی بیٹھ کے کہنا شروع کر دوں اس طرح کی باتیں جس طرح کی وہ کرتے ہیں. تو یہ ایک سمپل لوگوں کا رویہ ہے کہ اگر ان کو کسی سے خطرہ محسوس ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ سارے ایسے ہیں, اور ان کو دشمن بنا لیا اور اپنی صفیں جو ہے متحد کر لیں. یہ اسلام کا بھی انفارچونیٹلی یہی ایک نظریہ ہے جو کہ ایسے ہی ہے. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.